PGI ने वाज़ेह किया था कि हम तैयार हैं लेकिन आजमाना नहीं। भारत ने वही गलती कर दी और आजमा लिया। फिर जो जवाब दिया पूरी दुनिया ने देखा। ऑन ग्राउंड हमने क्या जवाब दिया भारत को पता चल चुका। अब सिफारती सतह पर पाकिस्तान क्या करने जा रहा है, क्या करना चाहिए, क्या कहेंगे? वक्त भी में धमाके कह के पाकिस्तान का इंडिया को जवाब दिया तो उनको अंदाजा गलत साबित हुआ। आज रात भी शायद उनको ये अंदाजा था कि शायद इनकी तरफ से इतना नहीं रिएक्शन, आज भी हमने उनको साबित किया कि इतना जो है उनको जो है गलत फहमी उनकी दूर कर दी। अब जो इस वक्त सूरत हाल है, पाकिस्तान बिल्कुल हर लिहाज से हर सतह के ऊपर फौकियत हासिल है और अभी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास 10 बजे होगा जिसमें तमाम स्टेक होल्डर मौजूद होंगे, सिविल और मिलिट्री क़यादत आला सतह मौजूद होगी। उसमें जो है इस सारी सूरत हाल को मद्देनजर रख के फैसले किए जाएंगे। और ये भी मैं बताऊं, मेरी खुद फॉरेन मिनिस्टर से बात रात को हुई को 3 बजे, तो उन्होंने मुझे कहा कि मैं दोस्त ममालिक के साथ जो है राब्ते में हूँ। ठीक है तारिक, हमारे साथ ही आप मौजूद रहिएगा। नजम साकिब साहब, आपको आवाज आ रही है? जी मुझे आवाज आ रही है। आप अपनी बात को कंटिन्यू कीजिएगा, जो बात हम सिफारती सतह के हवाले से कर रहे थे। देखिए उसमें इस वक्त जो है ना एक बात अभी हुई है कि हमने सबक सिखा दिया है। पहले तो जरा इस पे बात कर लेते हैं। आपने तो सबक सिखा दिया, मसला ये है क्या हिंदुस्तान ने सबक सीखा भी कि नहीं? ये बड़ा जरूरी पॉइंट है क्योंकि उससे हम तवक्को रखें। अगर वो उससे सबक सीखना होता तो पिछले 4 दिहाइयों में जो जो कुछ हो चुका उसको अच्छी तरह से पता था, उसने नहीं सीखा। तो मैं थोड़ा सा डिसएग्री करूंगा इस बात से कि हमने तो सबक सिखा दिया लेकिन इंडिया ने सबक अभी तक नहीं सीखा। एक जो आपने अभी सवाल किया ना कि जी कितना नुकसान उनका हुआ है, तो ये तो हो गया कि जी 5 तैयारे जो हैं वो आपने उनके गिरा दिए, बहुत बड़ा नुकसान हुआ। उधर से राफेल के जो हैं आपके शेयर्स गिर रहे हैं, इधर से माशी तौर पे एयरलाइनें बंद हैं, उनको नुकसान हो रहा है, इधर से गुजर नहीं सकते। फिर उसके बाद उनको मईशत में और खास तौर पे जो है वो जो ये जो आपके यानी हमले हुए हैं जो पाकिस्तान ने जवाबी कार्रवाई की है उसमें जो उनका नुकसान हुआ है, 2 जगह पे और नुकसान है जिसकी तरफ ध्यान दिलाना बड़ा जरूरी है। सबसे पहला बड़ा नुकसान हिंदुस्तान को अब तक ये हो चुका है कि उसकी जो मिलिट्री स्ट्रैटेजी है, उसके जो मिलिट्री इक्विपमेंट है, उनका जो थिंक टैंक है वो एक्सपोज हो गया है। इससे बड़ा नुकसान क्या होगा कि इतनी बड़ी कहते हैं जी शाइनिंग इंडिया, राइजिंग इंडिया और हमारी फौज ऐसी है और फलाना ढमकाना ऐसा है। आप ये देखिएगा कि चंद घंटों के अंदर अंदर आपको एक ऐसा जवाब मिलता है जिसमें सवाए हजीमत के, सवाए बेइज्जती के आपके पास कुछ नहीं है। ये है एक बड़ा नुकसान जो कि हिंदुस्तान को इन चंद घंटों में हो गया है। दूसरा नुकसान आलमी, ये जो आपने सिफारती तौर पे पूछा है ना, आलमी कुव्वतों ने, आलमी दुनिया ने, पूरी दुनिया ने कहा मत कीजिएगा। रेस्ट्रेंट का यानी लफ्ज इस्तेमाल किया कि रेस्ट्रेंट कीजिए। पाकिस्तान ने रेस्ट्रेंट किया, हिंदुस्तान ने नहीं किया। इसका मतलब यह है कि उनको आलमी तौर पे भी यूनाइटेड नेशंस ने, इसके अलावा पूरी दुनिया के जितने इनके दोस्त ममालिक हैं, रूस है, चीन हमारा दोस्त है, USA है, बड़ी बड़ी ताकतें जो हैं, उनकी बात हिंदुस्तान ने नहीं मानी, रेस्ट्रेंट को रिफ्लेक्ट नहीं किया, रेस्ट्रेंट नहीं किया और अपनी जो है वो यानी वो क्या कहते हैं आप उधरी करके और आपने जो है वो हमला कर दिया। तो आपकी आलमी तौर पे एक और सुबकी हुई है। और अगर आप यानी डिप्लोमेटिक उसमें आते हैं ना लाइफ में, तो आपको पता चलता है कि असल चीज ये होती है कि आप अपना इमेज जो है वो रखते हैं, इमेज मजबूत करते हैं और एक जिम्मेदार रियासत के तौर पे आप उभरना चाहते हैं। आपकी पूरी की पूरी जो सिफारतकारी है वो इस पे मुंतज होती है। क्या हुआ आपका? आपने दुनिया को बताया कि आपने दुनिया की बात नहीं मानी, नंबर 1, आपने हमला किया और आपको उसका जवाब मिल गया। मुझे ये बताइएगा कि इसको अगर बेइज्जती नहीं कहते आलमी तौर पे तो किसको कहते हैं? लिहाजा उसके नुकसानात जारी हैं। इस वक्त की आखिरी बात, ये सफेद झंडा और ये सारा कुछ जो है ये बहुत अच्छा है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। हमारी फौज ने सिर्फ बातें नहीं की, करके भी दिखाया है। हमारी एयरफोर्स ने सिर्फ बातें नहीं की, करके भी दिखाया है। इस पे तो अल्लाह ताला का शुक्र है। लेकिन ये है कि दुश्मन हमारा ऐसा है जो शब-खून मारता है, जिसके सरप्राइज का हमें हर वक्त तैयार रहना है। और अभी तक के जो चंद घंटों की सूरत हाल है, मुझे यानी अब मैं अगर मुझे देखता हूँ, मिलिट्री स्ट्रैटेजी को देखता हूँ,
میں دیکھتا ہوں یعنی جو جنگیں ہوتی ہیں، جو حساب کتاب ہوتے ہیں، یا سفارتی محاذ پہ دیکھ رہا ہوں، تو آپ کو اور آپ کے لاکھوں دیکھنے والوں کو ایک تسلی دینا چاہتا ہوں کہ دیکھیے، پاکستان کو انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کرنا چاہیے تھا ہندوستان کو، اس نے کیا، اس کو جواب مل گیا۔ پاکستان کی پریپیئرڈنیس سفارتی طور پہ اور ملٹریلی وہ اب ثبوت کے طور پہ پیش کی جا سکتی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم 24 گھنٹے جو ہیں وہ یعنی سوئے نہیں ہیں، ہم اگلے 48 گھنٹے بھی نہیں سوئیں گے، اور اس کے بعد بھی ہمیں پتا ہے کہ آپ کسی وقت بھی ہمیں سرپرائز دے کے کوئی کسی قسم کا ابھینندن، کوئی کسی قسم کا واقعہ کر کے آپ یہ کر سکتے ہیں۔ ہم تیار ہیں، ابھی بھی وقت ہے، جو ہم نے سبق سکھایا ہے وہ سبق سیکھ لیجیے۔ انیس صاحب، آپ نے بھی فرمایا کہ ہم نہیں سوئیں گے، ہم بھی نہیں سوئے، ہماری عوام بھی نہیں سوئی۔ آپ نے کچھ دیر پہلے عوام کے تاثرات سنے، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا جوش و جذبہ انتہائی، ہم پرجوش ہیں اور ہم پاکستانی فوج کے ساتھ کھڑے ہیں۔ یونٹی آپ نے دیکھی، آپ نے دیکھا سیاسی جماعتوں میں 100 اختلافات ہیں لیکن اس پوائنٹ پر اکٹھے ہیں، لیکن بارڈر کے اس پار دیکھو تو ان کی عوام اپنی حکومت پر تنقید کر رہی ہے، اپوزیشن تنقید کر رہی ہے، تو یہ بھی تو ایک بہت بڑا ڈیفرنس ہے۔ بالکل ایسا ہے، اور جنگیں دیکھیے، اگر آپ جنگوں کی تاریخ دیکھتے ہیں تو آپ کو پتہ لگتا ہے کہ جنگیں صرف فوج نہیں لڑتی، ادھر فوج لڑتی ہے، پیچھے سے عوام دعائیں کرتے ہیں، اور اگر کسی طریقے سے ادھر کی عوام اندر آ جاتی ہے یا فوج اندر آ جاتی ہے تو ہماری جو عوام ہے انہوں نے بتایا ہے کہ ہمارے پاس ہاکیاں ہیں۔ مجھے یاد ہے سیالکوٹ میں ہم ہاکی کھیلتے تھے، وہ ہم نے یعنی جب بھی جنگ کی عالم آتی تھی ہم یہ ہاکیاں ڈنڈے وغیرہ رکھتے تھے کہ اگر دشمن آپ کے گھر کے پاس آتا ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے۔ عوام کا اگر ساتھ موجود ہے دنیا کی کسی بھی فوج کو، یقین کر لیجئے کہ بہت مشکل ہے کسی دشمن کا کامیاب ہونا۔ تو اس میں عوام کا ہم نے یہ سارے مناظر دیکھے ہیں پاکستان بھر سے۔ اور آپ کو ابھی بتاؤں، میں ابھی آپ سے یعنی اس وقت دیپر پہ ہوں اور اسٹوڈیو کی طرف آ رہا تھا تو رستے میں گاڑی رکتی ہے تو وہاں پہ ایک خاکروب تھا، وہ سڑک صاف کر رہا تھا۔ پہلے تو یہ بتانا ہے کہ اسلام آباد میں اس وقت بالکل سکون ہے، دنیا کو پتا ہے کہ یہ جو ہے نا یہ سارے حالات جو ہیں وہ کیا ہیں اور کیا ہو رہا ہے، لیکن آج کی جتنے کام کرنے ہیں وہ سارے لوگ کر رہے ہیں۔ اچھا، اس خاکروب کے پاس گاڑی رکتی ہے، میں شیشہ نیچے کرتا ہوں، میں کہتا ہوں بھائی جان یہ بتائیے آپ کو پتا ہے کہ اس وقت کیا ہو رہا ہے ہندوستان میں اور پاکستان میں، اور رات کو انہوں نے کیا کیا ہے، تو آپ کا کیا خیال ہے؟ تو اس میرے بھائی نے مجھے بتایا کہ دیکھیں میں اپنے کام پہ آیا ہوا ہوں، آج میں نے یہ سارا کام کرنا ہے۔ ایک چیز کی مجھے بہت زیادہ یقین ہے، مجھے ایک بات کا، کہ میری فوج جو ہے نا وہ ہندوستان کے کسی بھی حملے کو روک لے گی اور جواب دے گی۔ یہ دیکھیے گا، یہ ہے عوام آپ کی جن کو پورا یقین ہے کہ کسی بھی جگہ سے کوئی بھی بات ہوئی، اب اس ایک شخص کا یہ کہنا یہ غمازی کرتا ہے، یہ ریپریزنٹیشن کرتا ہے آپ کے عوام کی اپروچ اور آپ کی عوام کی سوچ کی۔ اور میری چھاتی جو ہے وہ بڑی چوڑی ہوئی، اور میں نے اب دیکھا کہ مجھے بھی بہت خوشی ہوئی کہ میں جو اس وقت 92 کے اسٹوڈیو جا رہا ہوں اور اپنے جو ہے وہ جو بھی خیالات، اسسمنٹ وغیرہ جو ہم نے کرنی ہے اس صورتحال کی، وہ بھی حصہ ہے اس کا۔ جی، جس جگہ پہ جو آدمی ہے وہ اپنی اپنی جگہ پہ سوچ بھی رہا ہے، اور اس کو یہ پتا ہے کہ اگر کل کو قربانی دینے کی باری آئی تو اپنے وطن کے لیے دیں گے نا یار قربانی۔ اور یہ والی سوچ جو ہے یہ ہندوستان میں نہیں ہے، ان کی کسی سیتا گیتا رامائن میں یہ نہیں لکھا کہ شہادت کیا چیز ہوتی ہے، ان کو پتہ ہی نہیں ہے۔ اور یہ ہندوستان کو یعنی خبر تو ہے لیکن اس کو یقین نہیں ہے اس بات کا کہ جب پاکستان کی باری آئے گی، جب مسلمان کی باری آئے گی تو وہ شہید ہونا چاہتا ہے۔